बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे और हम भी आपकी दुआओं की वजह से बिल्कुल खैरियत से हैं। तो यहाँ जी आज देख लें बहुत ज़्यादा काम है। काम कुछ इस तरह से है कि जब सर्दी होती है तो फिर घर वालों की रिक्वेस्ट भी आनी शुरू हो जाती है, हलवा हलवा हलवा, गाजर का हलवा बना लें, पेठे का हलवा बना लें। और सूजी के हलवे पे नहीं बस खाली बात रुक जाती है, फिर तो मामलात ना आगे ही आगे चलते जाते हैं। तो मैंने कहा चले जी आज गाजर का हलवा बना लेते हैं। और गाजर के हलवे में ना जाना था बहुत ज़्यादा देसी घी। तो ना यहाँ ना मैंने ना मलाई कब से ना जमा करनी शुरू की हुई थी। तो आज ना मैंने निकाल के रख दी थी, साथ ही साथ में इसे मेल्ट भी कर रही थी। और साथ मैंने कहा चले मक्खन भी बनाती जाती हूँ और उतनी देर में ये भी मेल्ट हो जाएगी। और ना डालते घी में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता मुझे तो हलवा बनाना। तो यहाँ ना कुछ मलाई जो मैंने बिल्कुल इसको खोल दिया हुआ था ना कि बर्फ़ इसमें बिल्कुल भी नहीं थी, वो अब मैं साइडों से उतार के ना इसमें डाल रही थी। तो यहाँ ना सारे देसी जुगाड़ जो है ना वो हम ही लगाएंगे और वो इसी तरह से लगाएंगे। पहले ना मैं थक जाती होती थी घर में ना, जब मलाई आनी या मैंने जमा करनी ना तो मैंने बड़ा परेशान होना। मैंने कहना कि इसको हाथों के साथ ही बनाओ और कभी बीटर के साथ बना लेने की समझ ना आनी। तो फिर मैंने ना कहा कि नहीं ये मामला जो है ना वो ठीक नहीं है, तो हम ना एक ना फूल मदानी रख लेते हैं ला के, उसके साथ बिल्कुल सही जो है ना वो मुझे मक्खन वगैरह में भी आसानी हो जाएगी। और भी बहुत सी चीज़ें जैसे कि हम साग बना लेते हैं वो भी अच्छे तरीके से मिक्स हो जाता है, हलीम बनानी हो वो भी अच्छे तरीके से मिक्स हो जाती है कि मेहनत नहीं इतनी करनी पड़ती है। तो ना वो मैंने ना रखी हुई है इसीलिए कि जब भी कोई ऐसा हो ना प्रोग्राम या आपने ज़्यादा गाजर का हलवा तैयार करना हो तो वो फिर बेस्ट रह जाती है। तो गाजरें भी जी सुबह सुबह आ गई थी और तोड़ा भर के मेरे लिए आया था। मैंने कहा आज सारा दिन बैठ के सिर्फ गाजरें ही मैं बनाऊंगी और घर के काम तो मैं कोई करूँगी नहीं। तो नहीं जी ऐसा नहीं होता है। अगर आपने गाजर का हलवा तैयार करना है ना तो ज़ाहिर बात है फिर आपने साथ खाना भी तैयार करना है और आपने घर के और काम भी देखने हैं। तो इसी तरह ना दिन छोटा सा है लेकिन यह कि काम बहुत ज़्यादा होते हैं घर के। सर्दियों में तो वैसे ही दिन ना ढल जाता है। और ये काफ़ी ज़्यादा मेरे पास ना मलाई है और मैं इसका ना घी भी बनाऊंगी। और आज ना मैंने ना फर्स्ट टाइम इसका तजर्बा करना था कि इसमें से ना कितना को घी निकलेगा। अब आप ये देखें कि जब भी हम किसी से पूछते हैं ना कि देसी घी का क्या रेट है तो कोई बता रहा होता है कि जी 4,000 रुपये किलो दे देंगे, कोई कहता है 5,000 रुपये किलो दे देंगे। और अब तो मामला जो है ना वो आगे से आगे निकलते जा रहे हैं। अब मामला तो ये कुछ हो गया है कि 5,000 से भी अबव जो है ना वो चार्जेस कर दिए हैं इन्होंने देसी घी के। तो मैंने कहा चले एक ये भी तजुर्बा करके देख लेती हूँ कि आखिर देसी घी में कौन सा ऐसा सोना चांदी डाल रहे हैं जो कि जी हमें डराए जा रहे हैं कि अब लोग जो है ना वो देसी घी ना खाएं। तो ये देखें मैंने ना इस तरह से पेड़े बनाने शुरू कर दिए और बहुत ज़्यादा मैंने ना पेड़े बना बना के रखती जा रही थी। और ना पहले मैंने कहा नहीं ये घर की तो रेसिपी है और घर के लिए तो बना रही हूँ तो छोड़ो पर। तो मैंने कहा नहीं जी अब प्रमोट भी तो करना है ना हमने कि देसी घी अगर आपको इतना महंगा मिल रहा है तो आप खुद से मलाई ले लें, दही की ले लें, दूध की घर में बना लें। अगर नहीं है तो बाज़ार से तो ईज़ी मिल जाती है। और ये देखें साथ अब ये क्या, ये मैंने जी खोया बना के रखा हुआ है। ये ना मैं सारा दिन बता रही हूँ ना कि आज ना मसरूफ़ ही निकला है तो कोई चीज़ भी मैंने बाज़ार से नहीं मंगवाई। मैंने कहा सारे तजर्बे जिन्ने भी ने ना मैं सारे घर चाप ही करांगी तो देखांगी ना आखिर कितने इन्नी महंगाई हो गई हुई है कि जड़ा सानू हर चीज़ ही इन्नी महंगी मिली जा रही है। देसी घ्यो का पता किया जी 5,000 रुपये किलो, जे खोए का पता किया तो जी 1,400 रुपये का किलो। मैं कहा छड्डो जी सारियां गल्लां, अद्धे अद्धे रेट दे तो सारे काम अज करांगे। तो बस जी ये देखें आप अब ये पेड़े बन चुके हैं और ना मैंने कहा अब इनको ना जल्दी से घी इनका बना लूँ। तो घी बनाऊंगी तो ही घर वालों को ना हलवा खाने को मिलेगा। और घर वालों की भी अजीब फरमाइशें होती हैं, गाजर का हलवा बना लो उसके ऊपर कोई 2, 2.5, 3 किलो खोया डाल दो घर में बना हुआ। और फिर भी घर वालों के मूड ये होते हैं उत्ते तो लेयर आई नहीं ना खोए दी एंदे बगैर तो कोई ना मज़ा ही नहीं गा। यह तो खोया उत्ते है ही नहीं, एंदा खोया तो ज़ाया करने वाली गल सी जड़ियां गाजरां दे च मिक्स कर दिता है। इस तरह के बस सिर्फ असी गाजरां दा खाली हलवा ही खा रहे हैं। तो मैं चलो जी तुहानू 2-3 किलो अलहदा खोया बना के ना ते गाजरां दे उत्ते रख छड्डांगे या अलहदा एक भर के रख देंगे बर्तन। जिन्ने जो खाना होएगा गाजर दा हलवा ਉਹ ਕੱਢਦਾ ਜਾਏ ਤੇ ਖਾਂਦਾ ਜਾਏ ਤੇ ਉੱਤੇ ਜੋ ਜੋ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉਬਲੇ ਅੰਡੇ ਪਾ ਲਵੋ,
ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਦਾਮ ਪਿਸਤੇ ਪਾ ਲਵੋ, ਤੁਸੀਂ ਖੋਇਆ ਪਾ ਲਓ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਸ ਅੱਜ ਨਾ ਕੰਮ ਮੁੱਕਣ ਦਾ ਨਾ ਨਾਮ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲੈ ਰਹੇ। ਬਸ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਦਿਲ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣ, ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣ, ਲੇਕਿਨ ਜੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਜੇ ਖਤਮ ਹੁੰਦੇ। ਹਲੇ ਇਹ ਵੀ ਫਿਕਰ ਸੀ ਕਿ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਤੇ ਨਾ ਹੁਣੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਭੂਖ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਭੂਖ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਨਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਅਲੱਗ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਕ ਰੋਬ ਹੋਈ ਹੁੰਦਾ है कि जी भूख लग गई है। तो मैंने कहा ये जो मक्खन निकला ना, मैंने कहा इसकी ना लस्सी तो बच गई है हमारे पास, मैं ना जल्दी से ना इसकी कड़ी बना लूँगी। अब देख रहे हैं कड़ी का सामान भी रखा हुआ है, तो मैंने कहा बाद में ना कड़ी बनाऊँगी। अब मैंने कितने फ़ायदे देखे किए हैं कि जो दही की मलाई थी इसमें से मैंने मक्खन बना लिया, फर्स्ट आप ये देखें। सेकंड जो है वो मैंने इसका देसी घी बना लिया, ठीक है। फिर मैंने इसकी लस्सी से जो है ना वो मैंने कड़ी बनाई, और फिर मैंने जो लस्सी हमारे पास बच गई थी ना उसको पतला करके हमने इतना मज़ा किया ना कि बहुत ही मज़ेदार वो लस्सी बनी हुई थी। और मैंने कहा ये तो पराठों के साथ अच्छी लगेगी, तो ना उसके आलू वाले पराठे बना लेंगे या मूली के पराठे होंगे ना, तो ये बहुत ही मज़े की लगेगी। और बिल्कुल ऐसे था जैसे ना सौदिया से लबन मिलती है, ख़ास लस्सी मिलती है, उसमें फ़ैट मौजूद ही होता है। लेकिन दोबारा जब मैंने इसको फ्रिज में रख दिया लस्सी को, और मैंने दोबारा से जब इसको निकाला, तो आप यकीन जाने मैंने पाव 1.5 पाव मक्खन दोबारा फिर उसमें से उसका इतना अच्छा जो था ना, दोबारा फ़ैट जो था बन चुका था और वो लस्सी में ही था। तो मैंने कहा चले इसको भून लेती हूँ अच्छे तरीके से। और जब मैंने उसको स्ट्रेनर के साथ स्ट्रेन किया तो इतनी ज़बरदस्त जो है ना वो फिर हमारे पास जो है ना काफ़ी ज़्यादा मक्खन जो है ना वो मुझे मिल गया। तो मैं इतना खुश हुई, मैंने कहा लो जी ये तो ना जैसे सब्ज़ी वाले के पास सब्ज़ी लेने जाओ ना तो मिर्चें फ्री में आती हैं, धनिया फ्री में होता है, और झूंगा जो बचपन में सब लेके खाते थे दुकानों से, वो झूंगा भी था। और क्या था कि वो मक्खन जो था वो मैं देख के इतना खुश हुई। मैंने कहा इस सरप्राइज़ का तो मुझे पता ही नहीं था कि इसमें पाव 1.5 पाव मक्खन जो है ना वो मज़ीद मुझे मिलेगा। और मैं ना मक्खन मैंने छोड़ा ही नहीं, मैंने ना सारा देसी घी बनने के लिए रख दिया। ये देखें अब देसी घी बन रहा है, और अब ये झाग बनना जो है ना इसके ऊपर शुरू हो गई थी। तो मुझे पता चल गया था कि अब ना ये घी जो है ना ये तैयार होने वाला ही है। और मैं ना कभी भी ना घी ज़ाया नहीं करती हूँ, ना कभी हमारे हाथों का घी जो है वो जलता है, ना उसमें से कोई ऐसी खुशबू आती है कि जो जले की हो, और बहुत ही ज़बरदस्त रहता है। ये देखें सारी ऊपर ना जितनी भी झाग आई हुई थी ना, लस्सी आ गई हुई थी, वो सब मैंने हटा दी थी, और बाकी वो देखें सारी लस्सी बैठ गई है। और बस इस तरह ही हम जो है ना बना लेंगे देसी घी। देसी घी बनाना कोई मुश्किल नहीं है, पहले मुश्किल होता था। यहाँ ना मेरे हस्बैंड बोल रहे थे मुझे कि ना गांव में हमने सारी ज़िंदगी यही देखा है, हल्की सी आंच पे रखते हैं और ऊपर से ना लस्सी को चम्मच के साथ ना हटाते जाते हैं, तो ये आप क्या तरीका कर रही हो। मैंने कहा जी वो तरीके अब पुराने हो गए हैं। दिन ब दिन जिस तरह ज़िंदगी जो है ना वो बढ़ती जा रही है ना तरक्कियों की तरफ, और दिन ब दिन जो है ना वो चेंज होता जा रहा है सारा निज़ाम, तो इसी तरह ना हमारी रेसिपीज़ भी चेंज हो रही हैं और हमारे तरीके भी चेंज हो रहे हैं। और बहुत अच्छा वाला मैं आपको देसी घी बना के दूंगी। और ये दोबारा फिर जो है ना मैंने ना रख दिया था, ये ना सच ये मैं यहाँ खोया बना रही थी, खोया बनने के लिए मैंने यहाँ ना दूध रख दिया था। और ये भी मैंने कहा चलें आपके साथ शेयर करती हूँ कि जो खोया था ना ये मैंने घर में ही बनाया था, क्योंकि बाज़ार के खोए पे ना मुझे कोई इतना बिलीव नहीं है। हर एक का खैर अपना अपना होता है, और घर वाले ना सब मुझ पे हंसते हैं, कहते हैं कि एक तरफ से तो आप गिला करती रहती हो कि सारा दिन काम काम काम, और काम बढ़ाता कौन है, वो आप ही तो बढ़ाती हैं। अब खोया बाज़ार से नहीं मिल सकता था आपको, और देसी घी बाज़ार से नहीं मिल सकता था। तो मैंने कहा हाँ जी मिल सकता है सब कुछ, लेकिन आप ये देखो ना कि अगर मैं यहाँ 1000 का दूध मंगवाऊँगी ना तो वो कितना ज़्यादा खोया बन जाएगा। और बाज़ार से मैं 1200 रुपये का 1400 रुपये का पर केजी मिल रहा है। और देसी घी जहाँ से हम लोग लेते हैं ना, अब उनके जिस तरह सर्दी बढ़ती जा रही है ना उनके रेट भी बढ़ते जा रहे हैं। मैंने भेजा कि जाएं देसी घी ले आएँ जहाँ से हम शुरू से मंगवाते हैं, तो उन्होंने कहा जी अब वो आपको 4000 से कम नहीं मिलेगा, या आप बड़े पुराने आने वाले हैं और 3500 रुपये का हम आपको ना पर केजी दे देंगे। तो मैंने कहा नहीं जी ये भी बात गलत है, हम ना खुद ही से मेहनत कर लेते हैं, तो खुद ही मैं मेहनत करके बना लूँगी। ये है कि सारा दिन तो निकल गया, लेकिन ये है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि जैसी चीज़ हम लोग घर में ख़ुद बना लेते हैं ना वैसी आपको बाज़ार से नहीं मिलती। और ये देखें ये खोया भी मैं ख़ुद बना रही हूँ, सारे सबूत मैं आपको दे रही हूँ जी कि आज सारा दिन कितना काम किया है।
اور پہلے مکھن بناؤ، پھر کھویا بھی خود ہی بناؤ، پھر گاجریں بھی خود ہی بناؤ. اور میں نے کہا گھر والوں کو کہ اتنی خوشی تھی، آپ کو سردی کی اتنی خوشی تھی کہ آپ پوری ریڑھی اٹھا کے میرے لیے لے آئے ہیں کہ اے سارا دن فارغ بیٹھی رہتی ہے یا اے سب نالوں زیادہ کھاندی ہے تو بیٹھ کے نا جی گاجراں ہی بناؤ. تو میں کہا میریاں نمازاں ایڈی قیمتی نے جی، نمازاں تو پہلے نے پھر کچھ اور ہوئے گا. تو ساتھ ساتھ جی نمازیں بھی پڑھ رہی تھی اور ساتھ ساتھ یہ دیکھنے کام بھی گھر کے کر رہے تھے ہم، اور کھویا بھی دیکھنے آپ بنا رہے ہیں. کوئی کام میں کہ نہیں چھڑنا، کوئی حلوائیاں والے کام نے یا کوئی خانسامے والے کام نے، دھوبیاں والے کام نے، صفائیاں والے کام نے، جننے بھی کام نے نا وہ سارے اسی کرنے نے. ٹھیک ہے، تو میں کوئی بھی نہ مینوں روکے، اج کام کر کر کے شہید ہو جانا بس. تو لو جی یہاں کھویا بھی ہمارا بن گیا تھا. کھویا میں رکھوں گی بول میں نکال کے فریج میں رکھ دیں گے. ایک باؤل بھر گیا تھا اس کا، اور بہت ہی اچھا نا یہ مجھے نا کوئی 1.5 کلو کے قریب جو تھا نا یہ کھویا بن چکا تھا. یہ دیکھیں میں نے فریج میں رکھ دیا تھا اور نا اب یہاں نا ٹھنڈا ہو گیا تھا. میں نے زیادہ نا اس کو سخت نہیں کیا، میں نے کہا پھر اس کی لیئر بناؤں گی نا جب گاجر کا حلوہ تیار کروں گی تو وہ مجھے پھر اچھا نہیں لگے گا. اور یہاں یہ دیکھ رہے جی مشقت شروع ہو گئی ہے ہماری گاجروں کی. ساری گاجریں پاکستان کی اکٹھی کر کے لے آئے ہیں، اور چھوٹی گاجریں، موٹی گاجریں، لمبی لمبی گاجریں، ہر سٹائل کی گاجریں لے کے آئے ہیں کہ لو جی. اور یہ دیکھیں جی یہاں پتیلا بھر کے نا میں نے رکھ دیا تھا. دیگ پوری آج بنی تھی جی اس کی. اور سارے گھر والے ابھی بھی کہہ رہے ہیں کھویا بہت کاٹے گا بھی. تو میں چلو جی سانو کوئی اعتراض نہیں گا، ایک من دودھ منگوانے ہیں نا کھویا بھر کے پا دینے ہیں. تو یہ دیکھیں کتنا اچھا سا نا ہمارا گاجر کا حلوہ تیار ہو رہا ہے. اور اس کی ریسیپی بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں. اس کی ریسیپی یہ ہے کہ میں نے نا اس کو اسی کے پانی میں نا رکھ دیا ہوا، پتیلا فل بھرا ہوا تھا یہ. اور یہ دیکھیں گاجر اتنی سافٹ ہو گئی ہے کہ ایک گاجر نا اس میں رہ گئی ہوئی تھی ویسے. تو میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ ابھی ہی اسی طرح مکس ہو جائے گی. تو یہ دیکھیں آپ ابھی نا اس میں نا ہلکا ہلکا سا پانی ہے. اور جب میں نے ان کو رکھا تھا نا اس وقت بہت زیادہ گاجروں کا نا اپنا ہی پانی تھا. اور سب سے بڑی جو گاجر کا حلوہ ہم تیار کرتے ہیں نا وہ یہی ہوتی ہے غلطیاں. کچھ نا لیڈیز اس میں پانی ایڈ کر دیتی ہیں اور وہ سمجھتی ہیں کہ گاجریں نا اس طرح گلیں گی. بھئی انہیں پہلے ہی گریٹر سے گریٹ کر لیا ہوتا ہے اور ان میں کوئی اتنا نہیں پانی موجود ہوتا. اور یہ دیکھیں جی ساتھ نا میں نے دیسی گھی بنا کے یہ دیکھیں رکھ دیا ہوا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اتنا یہ مزے کا دیسی گھی تیار ہوا ہے نا میں آپ کو کیا بتاؤں. اور چاہے آپ کے پیسے اتنے بھی لگ جاتے ہیں لیکن آپ اتنے مطمئن تو ہوتے ہیں نا کہ جی یہ پیور ہے اور خالص ہم نے بنایا، آرگینک بنایا ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے. اور یہ دہی کی ملائی تھی تو اسی کا ہی ہم نے بنایا دیسی گھی، تو اسی لیے نا بہت ہی اچھا بنا. اور اس کی اتنی زبردست خوشبو تھی کہ میں پراٹھے بنا رہی تھی اگلے دن نا صبح میں نے پراٹھے بنائے ہیں نا آج، تو مجھے نا بہت ہی اچھا لگا. اور یہ دیکھیں اب پانی بالکل خشک ہو چکا ہوا ہے. اب نا میں اس میں دیسی گھی ایڈ کروں گی، اور کافی زیادہ جو ہے نا وہ دیسی گھی میں نے نا حلوے میں ایڈ کر دیا. اور بچوں نے پتا کتنا شور مچایا، انہوں نے کہا کہ نا اب حلوے کے شوق میں نا سارا دیسی گھی نا ختم کر دینا. میں نے کہا کیوں کیا کرنا ہے؟ تو انہوں نے کہا بھائی ہم آلو کے پراٹھے بنائیں گے، مولی کے پراٹھے بنتے ہیں، چکن کے پراٹھے آپ بناتی ہیں، قیمے والے پراٹھے بناتی ہیں، تو یہ سارے پراٹھے جو ہیں نا وہ ہم یہ دیسی گھی کے ساتھ کھائیں گے. تو میں نے کہا بھئی اب جتنا دیسی گھی اس میں جانا ہے اتنا تو جانا ہی جانا ہے نا، اس میں اب میں کچھ نہیں کر سکتی ہوں. اور یہ ہے کہ ایک دفعہ گاجر کا حلوہ بنا کے رکھ لیں نا تو 1 ویک یہ چل جاتا ہے. اور کوئی اگر گیسٹ آ جائیں تو پھر بھی نا مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں نا سرو کروں ان کو چائے کے ساتھ. اور کشمیری چائے کے ساتھ اتنا مزہ آتا ہے نا اس حلوے کا. کشمیری چائے کی ریسیپی بھی میرے یوٹیوب چینل پہ موجود ہے، وہاں سے جا کے وزٹ کر سکتے ہیں. اتنی مزے کی وہ طریقے سے چائے بنتی ہے نا کہ آپ نے اگر ایک دفعہ بنا کے پی لی نا تو آپ نے بس وہی طریقہ بنا کے اپنا لینا اور آپ نے بار بار وہی چائے بنا کے نا آپ نے پینی ہے کشمیری چائے. تو یہاں یہ دیکھیں میں نے نا کافی زیادہ اس میں دیسی گھی ڈالا تھا، لیکن بھئی میں نے اتنا ہی اس میں دیسی گھی ڈالا ہے
جتنی حلوے کو ضرورت تھی، نہ زیادہ گھی تھا نہ بہت کم تھا. اور لاسٹ میں نا جب میں نے ڈال دیا تھا اس میں دیسی گھی، اور بعد میں نے شوگر اس میں ایڈ کی، اور شوگر میں اتنی ایڈ کروں گی جتنی کہ نا اس میں جائے گی، کہ نہ زیادہ تیز اور نہ بہت زیادہ کم، کیونکہ نا کھویا جو تھا نا وہ نمکین تھا. میں نے کھوئے میں نا کوئی شوگر وغیرہ ایڈ نہیں کی ہوئی. اور اب چینی کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ تھوڑا سا پانی ہوتا ہے، جب وہ شیرہ بن جاتا ہے نا تو وہ بھی مکس کرنا اور اس کو بھی جو ہے بعد میں خشک کرنا جو ہے نا وہ کام ہوتا ہے. تو میں نے کہا یہ نا آج سارا دن اسی میں لگ گیا ہمارا. اور یہ واقعی ہی جب گاجر کا حلوہ کہنے کو تو ہم لوگ کہہ دیتے ہیں جی بہت ہی آسان سی ریسیپی ہے اور جلدی سے بن جائے گی، لیکن نہیں، ایسا نہیں ہے. جب ہم گاجر کا حلوہ بنانا شروع کرتے ہیں نا تو آپ یقین جانیں پورا دن جو ہے نا وہ نکل جاتا ہے، اور لائٹ سی آنچ پہ نا یہ اس کی بھنائی ہوتی رہتی ہے. پھر جا کے گاجروں کا پانی جو ہے نا وہ بالکل ڈرائی ہوتا ہے. اور اسی طرح ہی نا میں اب کھوئے کو بھی مکس کر رہی تھی. میں نے کہا اگر وہ گٹھلیوں والا کھویا ہوگا نا تو وہ اچھا نہیں لگے گا، تو چلو میں ایک لیئر بناتی ہوں، پھر آپ کا بھی دل چاہے گا کہ جلدی سے ہم بھی گاجر کا حلوہ بنائیں اور کھائیں. اور بس جی سردیوں میں یہی سب کچھ ہوتا ہے. اور چینل کو لائک بھی کر دیا کریں، سبسکرائب بھی کیا کریں، فالو بھی کیا کریں ٹک ٹاک اکاؤنٹ سے جا کے. کوکنگ ود ناز ہے جی، وہاں بھی میرا لنک ویسے بھی موجود ہوتا ہے، یہاں یوٹیوب پہ بھی اور ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ بھی. تو آپ نا دونوں طرف سے ضرور فالو بھی کیا کریں اور سبسکرائب بھی کیا کریں. تو یہ دیکھیں یہ سارے ثبوت میں آپ کو ساتھ ساتھ دکھا رہی ہوں کہ دیکھ لیں. پانی جو ہے نا وہ بالکل اس کا خشک ہو چکا ہوا ہے اور بالکل نا حلوائیوں جیسا حلوہ تیار ہوا ہے، جیسے نا ہم باہر سے لا کے کھاتے ہیں. تو اتنا مہنگا جی بازار سے کیوں لے کے آئیں؟ ایک بس اللہ پاک نے ہنر دیا ہوا ہے، اور بعض کا تو کمنٹ آنا شروع ہو جاتا ہے کہ ہم اتنی محنت نہیں کر سکتے ہیں باجی جی ہم اتنی محنت نہیں کر سکتے ہیں، یہ بہت محنت کے کام ہے، بس بازار سے یہ چیز لائے اور نہ کھا لیں. تو میں کہتی نہیں جی ایسا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا ان چیزوں کا، کہ اگر ہم نے 2000 کی ایک چیز منگوا کے بازار سے اور ایک وقت میں کھانی ہے تو کیوں نہ ہم 2000 لگا کے گھر میں وہ کتنے ایک پورے 1 ویک کی چیز بنا کے کھا لیں. اور پھر یہ کہ کوئی یہ بھی نہیں کہے گا کم چیز ہے اس کو تھوڑا کھاؤ، اس کو اتنا نہیں کھانا، یہ ایک بندہ زیادہ چیز کھا گیا اور ایک کم کھا رہا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ مجھے نہیں اچھی لگتی ہیں. تو اسی لیے میں نا یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ گھر میں خود تیار کر لیتی ہوں. اور گھر والے ایک تو مزے سے کھاتے بھی رہتے ہیں اور ایک مذاق بھی اڑاتے رہتے ہیں. وہ اس طرح وہ کہتے ہیں سارا دن جو ہے نا اب دیکھ لینا انہوں نے بیٹھ جانا ہے اور یہی سب کچھ کریں گی گھر میں، کہیں گی یہ بھی بنا لوں یہ بھی بنا لوں. تو جی ہم بالکل پیسوں کی بچت کرنی چاہیے. اور باہر ظاہری بات ہے کہ جب ہم باہر سے کوئی چیز جو ہے نا پرچیز کرتے ہیں تو اس میں ان کی محنت بھی ہوتی ہے، ان کا بجلی کا خرچہ بھی ہوتا ہے، ان کے ورکر کا بھی سیلریوں کا ہوتا ہے مسئلہ. تو ہمارا تو شکر الحمدللہ ایسا کچھ نہیں ہے مسئلہ. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ اپنے دل سے اگر اچھی چیز بناتے ہیں تو یہ ہوتا ہے کہ آپ دل سے مطمئن رہتے ہیں کہ ہم نے اچھی چیز بنا کے کھائی ہے، پیور بنائی ہے، خالص بنائی ہے. تو اس چیز سے تو ہم مطمئن رہتے ہیں نا. تو یہ دیکھیں اب میں نے کہا یہ نہ ہو کہ آپ یہ نہ کہہ دیں کہ حلوائیوں کی طرح تو آپ نے اس کا کر کے نہیں دکھایا کہ جس طرح ہم بازار سے لے کے آتے. تو میں نے کہا چلو جی اے بھی گل جڑی ہے نا تسی بعد چوں نا دل دے چ رکھو نا. تو چلو جی ایک لیئر جڑی ہے وہ کھوئے دی بھی تمہیں بنا کے دکھا دینے ہیں. تو اے دیکھو جی فائنل لک جڑی ہے نا وہ ایسی. لیکن میں انہوں بالکل بھی نہیں رہن دیتا اتنے، میں نا یہ بھی مکس سب کچھ کر دیتا. میں کہوں جنوں ضرورت ہوئے گی نا ایکسٹرا کھویا بناواں گے رکھ دیاں گے، وہ تسی الگ تو اندے وچ جڑا نا ایڈ کر سکتے ہو. بادام پستے پا دواں گے، اس بعد ابلے ہوئے انڈے اگر کسی دا دل چاہ رہے تو ابلے ہوئے انڈے بھی اندے وچ پا سکتا ہے. تو لو جی اج دی ساڈی مزیدار جی ریسیپی جڑی ہے نا وہ ریڈی ہو گئی. اے دیکھو ہن تسی کس کس کا دل چاہ رہا ہے حلوہ کھانے کا وہ آج ہے موسٹ ویلکم. اور بہت زیادہ بنا ہے حلوہ، یہ نہیں ہے کہ تھوڑا سا حلوہ بنا ہے، اس طرح جیسے دیگ بھر کے ہم نے حلوہ بنایا ہے. بعض کا دیکھنے میں لگتا ہے کہ تھوڑی سی چیز ہے، لیکن نہ آپ دیکھ لیں چمچ نہیں جو ہے نا وہ اس میں مجھ سے جلدی سے چلایا جا رہا تھا. تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھا حلوہ جو ہے نا وہ میں نے بھر کے بنایا تھا. چلیں جی جلدی سے آپ بھی اس ریسیپی کو بنائیں اور اپنے اپنے گھروں میں کھائیں، گرین ٹی ساتھ بنائیں. اور ہمیں دیں اجازت نیکسٹ ولاگ تک، نیکسٹ ریسیپی تک. تب تک اپنی فیملی کا، اپنے بزرگوں کا خاص خیال رکھیں اور ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ.